अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर का आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। बैनुल अक़वामी सूरत-ए-हाल बिल्कुल ठीक नहीं है। एक तो पाकिस्तान का जीएसपी प्लस स्टेटस, बिल्कुल यहां पर आना इनकम्पिटेंसी, एक भोंडे तकब्बुर और गुरूर और जाली बदमाशी को सामने रखते हुए वो एट स्टेक लगा दिया गया है। इसका ताल्लुक मेरे और आपसे है, पूरे पाकिस्तान से, इस मुल्क से है। चूंकि 8-10 अरब डॉलर की ये ट्रेड है, बाकी सबके तो वसाइल मुल्क से बाहर चले जाते हैं, इनके बच्चे बीवियां भी मुल्क से बाहर चली जाती हैं, लेकिन मेरा और आपका स्टेक यहां पर है। लिहाजा ये पाकिस्तान के लिए नुकसान होगा अगर हमारा जीएसपी प्लस स्टेटस, जो कि आने वाले चंद महीनों में रिव्यू होने वाला है, या जिसके ऊपर दोबारा से यूरोपीय यूनियन देखेगा, वो खतरे में है। दूसरी तरफ अमेरिका के अंदर चीजें ठीक नहीं है। अमेरिका से जो पाबंदियां आने वाली हैं, एक तो अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन, वहां की जो शख्सियात है, ऐसा महसूस हो रहा है कि वो इसे चैलेंज के तौर पर ले रही हैं, कि यानी देखते हैं इनके अंदर कितना दमखम है, ये कितना जोर लगा सकते हैं। इससे पहले ये पाबंदियां लगा चुके हैं, वेनेजुएला हो, सूडान हो, हांगकांग हो, मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ ममालिक और मुख्तलिफ ममालिक की शख्सियात के ऊपर भी पाबंदियां लगा चुके हैं। अब जो डेमोक्रेसी एक्ट ये लेकर आने वाले जो विल्सन, ये बड़ा सीरियस है और संजीदा नौयत का है। ये ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है और ये सिर्फ एक कानून नहीं होगा, बल्कि इसके अंदर सिर्फ शख्सियात की सफरी पाबंदी अमेरिका तक महदूद नहीं होगी। इससे भी बड़ी खबर है, वो आपके सामने रखते हैं। साथ साथ हामिद मीर साहब ने बीबीसी को एक इंटरव्यू दिया है और मोहतरम हामिद मीर साहब के मुताबिक ऐसा हो नहीं सकता कि पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने इमरान खान साहब का खत ना पढ़ा हो। अब ये खत बहुत बड़ी डिबेट बन गई है। ये बीबीसी रिपोर्ट कर रहा है, पाकिस्तान का तमाम तर गोदी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, पाकिस्तान का सोशल मीडिया, क्रेडिबल सोशल मीडिया इसे रिपोर्ट कर रहा है, वीलॉग्स हो रहे हैं, ट्वीट्स हो रहे हैं, धड़ाधड़। यानी खबर सिर्फ एक ही है, खत आर्मी चीफ साहब और डाकिया और खत किधर है और ये सारी चीजें। सो ये डिबेट है। लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर है, पाकिस्तान के अगेन अ वेरी प्रोमिनेंट, एक इंतहाई रेप्यूटेड, मोस्ट रेप्यूटेड जर्नलिस्ट जुबैर अली खान साहब, एक नौजवान लड़का, दिलेर, वेरी गुड लुकिंग, एक जेंटलमैन, एक क्वालिफाइड जर्नलिस्ट, जिसने बिल्कुल रिपोर्टिंग से उठकर यानी बिल्कुल निचले लेवल से खुद को मनवाया है, एक बड़ी कम उम्र में एक इंपैक्ट डाला है पाकिस्तान के नेशनल डिस्कोर्स के अंदर, पाकिस्तान की साफत के अंदर उस बंदे का, इस नौजवान का एक इंपैक्ट है। अभी जो खबरें आ रही हैं कि जनाब वी न्यूज के साथ वो काम करते थे, लेकिन उन्हें बड़े साहब का एक टेलीफोन आया है और उस टेलीफोन की वजह से इदारा लंबा लेट गया और इदारे के लेटने के बाद जुबैर अली खान साहब को टर्मिनेट कर दिया गया है, उनकी कुर्बानी दे दी गई है। यानी उनका जो रोजगार का बुनियादी तौर पर जो सोर्स था इस जवान का, ये खत्म कर दिया गया है, यानी उन्हें बेरोजगार कर दिया गया है और उनकी जो साफ्ती जमादारियां थी वो उनसे छीन ली गई हैं। बहरहाल इनसे उनकी जाती जिंदगी पर फर्क नहीं पड़ेगा। मजीद बड़ा होकर वो आएंगे, मजीद बड़े प्लेटफॉर्म पर काम करेंगे, अपना प्लेटफॉर्म 3 उनका बहुत बड़ा एक प्लेटफॉर्म है, वहां से रिजवान खलजाई साहब और ये बड़ा तगड़ा काम कर रहे हैं। लेकिन ये बात ध्यान में रखें कि इदारा बड़ा नहीं होता, या इदारा कोई चीज नहीं होती। इदारा किसी दीवारों का या गारे का या फर्श का नाम या इमारत का नाम नहीं होता। इदारे लोगों से बनते हैं और लोगों के होने से इदारे इदारे होते हैं। काशिफ अब्बासी साहब, ARY न्यूज का 8 बजे का प्रोग्राम आप लगाकर देख लें। यानी अगर आपके अंदर जुर्रत और हिम्मत है तो पूरा वो 1 घंटे का प्रोग्राम, यानी ये चैलेंज के तौर पर उसे देखें। मैंने बड़ी कोशिश की कि मैं उस 8 बजे के प्रोग्राम को देख सकूं, लेकिन आप नहीं देख सकते। काशिफ अब्बासी साहब थे, उनकी जो रिपोर्टिंग है, उनकी जो साफत है, उनकी जो काविश है, या जिस तरीके से वो वहां पर पहुंचे, या जो उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी है, वो थी। इदारा भी था और उस प्रोग्राम की रेटिंग भी थी, उस प्रोग्राम की रेपुटेशन भी थी। जुबैर अली खान और वी न्यूज, आप यकीन माने जुबैर अली खान बड़ी शख्सियत है इस इदारे से, उससे बड़ी चीज है उनकी साफत, उनकी जर्नलिज्म। लेकिन अगेन अ वेरी मुजाहिमतकार जर्नलिस्ट, अगेन इन्होंने भी कुर्बानी दी है। अगेन पाकिस्तान के तमाम तर सेगमेंट अपना रोल प्ले कर रहे हैं। ये बड़ी खौफनाक किस्म की रिजीम चेंज है जो लोगों को मार रही है, लोगों की जिंदगियां ले रही है, बच्चों को दरबदर करवा दिया है, लोगों की तालीम इसने छीन ली है, रोजगार छीन लिया है, साफियों को के साथ ये जुल्म और ज्यादती पाकिस्तान के अंदर हो रही है। बट अगेन एक और साफी पाकिस्तान के अंदर जो एक खौफनाक आवाजें हैं, खौफनाक सोचें हैं, उनका शिकार हुआ है। अब कभी वैसे इसके ऊपर अगर सोचें कि पाकिस्तान में आखिर साफियों के साथ मसला क्या है, या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में साफियों को क्यों नौकरी से निकाला जाता है, फोन किए जाते हैं, हैरेस किए जाते हैं, पीका जैसे काले बदबूदार कवानीन बनाए जाते हैं, फिर जुडिशरी का तो खैर नाम ही ना लेना। यानी यकीन माने ये पाकिस्तान की जो इमारत आपको नजर आती है, अदालतें नजर आती हैं, ये हमारा एक ख्याली पुलाव है, ये हमारी सिर्फ एक इल्यूजन है जो हमने क्रिएट किया हुआ है कि ये अदालत है, ये जज है, इसके अंदर जज बैठता है और जज कोई इंसाफ करेगा, जज कोई फैसला। ये इल्यूजन है, ये एक बहकावा है, ये एक छलावा है। इसके अलावा रियलिटी में ऐसे ना तो अदालतें होती हैं, ना तो ऐसे शुगल होता है। बहरहाल जो साफी हैं, ये हमेशा थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में क्यों चैलेंज होते हैं, या इनके लिए मुश्किलात क्यों होती हैं? उसकी बुनियादी वजह यह है कि जिस मुल्क के अंदर सबसे ज्यादा झूठ बोला जाता है, या जहां पर झूठ छुपाया जाता है, या जिस मुल्क का मसला झूठ का होता है, वहां पर बोलने वाली आवाजें बंद की जाती है। यानी एक तरफ जुबैर अली खान साहब को देख लें कि उन्हें किस तरीके से बिल्कुल वल्नरेबल कर दिया गया है, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान के सरकारी टेलीविजन के अंदर उठाकर देख लें आप, वहां पर एक बंदे को तो सिर्फ इसलिए बिठाया गया कि वो अपने ये पट कूटता है, अपनी छाती कूटता है, हुई हुई करके, यानी बिल्कुल वो लिटरली वो ये एक साइकोलॉजिकल केस है। यानी दुनिया भर में इन चीजों की ट्रीटमेंट की जाती है। ये जो रवैया है, ये बिहेवियर है, जो एक्सप्रेशन है, इसका साइकोलॉजिकल एनालिसिस बाकायदे से ट्रीटमेंट होता है।
لوگ اس میں پڑھ کر آتے ہیں اور بجلی کے کرنٹ لگا کر ایسے بندے کو تو ایسی شخصیات کو سرکاری ٹیلی ویژن پر بٹھایا گیا. 10-12 لاکھ روپے ٹھونسے جاتے ہیں, 10-12 لاکھ. اور کچھ تو ایسے واحد, یعنی ان کی صرف کریڈیبلٹی یہ ہے, اگر آپ نے سرکاری ٹیلی ویژن پہ نوکری لینی ہے تو آپ نے صرف عمران خان کے خلاف وہ باتیں کرنی ہے جو دنیا میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی, یا آپ بالکل پاگل ہو جائیں, پاگلوں والا بہیویئر کریں. تو اٹس ویری سیڈ کہ اگین ویری پرومیننٹ شخصیت زبیر علی خان صاحب وہ ٹارگٹ ہوئے ہیں. بہرحال ان کے لیے نیک خواہشات ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں کرے. آسانیاں بہرحال کیا ہوں گی صحافیوں کے لیے, لیکن اگین ایک اور نوجوان صحافی حالات کا شکار ہوا ہے. اب یہ بی بی سی نیوز کی ناظرین خبر ہے, اور بی بی سی نیوز کی خبر یہ ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے عمران خان کے خطوط پڑھے بغیر انہیں کیا پیغام دیا, یہ آگے کوشچن مارک ہے. حامد میر صاحب نے اس کے اوپر جناب لکھا بھی ہوا ہے, اور وہ لکھتے ہیں, حامد میر نے کہا کہ عمران خان کے خطوط پر آرمی چیف کا جواب ناقابل یقین ہے. ظاہر ہے عمران خان نے خطوط کسی پوسٹ آفس کے ذریعے نہیں بھیجے, سوشل میڈیا پر شیئر کیے ہیں. یہ بات مانی جا سکتی ہے کہ انہیں یہ خطوط موصول نہیں ہوئے, مگر یہ کہنا کہ خط نہیں پڑھے یہ ماننا مشکل ہے. یہ ماننا مشکل ہے کہ انہوں نے خط نہیں پڑھے. تو میر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آرمی چیف صاحب کو خط نہیں ملے ہوں گے چونکہ وہ اوپن لیٹرز ہیں, وہ سوشل میڈیا پر ہیں, میڈیا پر ہیں, وہ عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ہیں. لیکن یہ ماننا مشکل نہیں, یہ ماننا کہ آرمی چیف صاحب نے خط ہی نہیں پڑھے یہ ماننا مشکل ہے. یعنی کہ آرمی چیف صاحب نے میر صاحب کے مطابق خط پڑھے اور انہیں پتہ چلا ہے کہ خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں, کن چیزوں کو ایڈریس کر رہے ہیں. یہ بات یہاں تک رکھیں. لیکن دوسری طرف ناظرین منیب فاروق صاحب ہیں, بیرسٹر منیب فاروق صاحب. اب یہ بیرسٹر صاحب ظاہر ہے بہت بڑی شخصیت ہے, اتنی بڑی شخصیت ہے کہ بہت بڑی شخصیت ہے. انہوں نے جناب باقاعدہ سے ان کی یہ خبر چھپی ہے اور یہ کہتے ہیں کہ آج کی اسٹیبلشمنٹ کے ارد گرد نفرت عمران ہے. اسٹیبلشمنٹ یعنی عمران خان سے نفرت کرتی ہے. جو بھی پالیسی ہے, اب اس اسٹیبلشمنٹ کی محبت نہیں ہے عمران خان سے, یعنی پالیسی ہے کہ خان سے ہم نے نفرت کرنی ہے, یہ دس از پالیسی, خان سے نفرت, اوپر لکھا ہوا ہے ہیٹ خان, یہ پالیسی ہے. یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, یہ میری خبر ہے. اب خبر ظاہر ہے منیب فاروق صاحب ایک اسٹیبلشمنٹ کی خبر دیتے ہیں اور بڑی کریڈیبل خبریں ان کی ہوتی ہیں, جو کہتے ہیں موسٹلی سچ ہو جاتا ہے. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ میری خبر ہے اور خبر ان تک پہنچائی گئی ہے, پھر دی گئی ہے خبر, اور خبر یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان سے نفرت کرتی ہے. اب چلیں, نفرت کرنا, محبت کرنا ہر بندے کا یا کسی بھی ذہن کا حق ہے, ایموشنز ہیں, جذبات ہیں, آپ کسی سے بھی محبت نفرت کر سکتے ہیں. لیکن یہ نفرت کرنے کا حق صرف اسٹیبلشمنٹ کو ہے, صرف اسٹیبلشمنٹ نفرت کر سکتی ہے. یعنی دوسری طرف سے کوئی بھی اگر نفرت تو دور کی بات ہے, خالی سوال بھی اٹھا دے, وطن دشمن, ملک دشمن, انتشاری, ٹولہ, گروہ, شکاری, فلانا ڈھمکانا, ملک دشمن, اداروں پر حملے کرنے والا, اداروں کو ڈیمیج کرنے والا, ملک کی اسحاق کی دھجیاں اڑانے والا, آئین کی حرمت کی پامالی کرنے والا, پتہ نہیں کیا کرنے والا, کیا نہیں کرنے والا. تو نفرت کا حق بھی صرف ایک طرف سے ہے اور دوسری طرف سے سوال اٹھانے کا حق بھی نہیں ہے. اگر آپ سوال بھی اٹھائیں گے تو آپ نے حملہ کر دیا ہے, آپ نے زیادتی کر دی ہے, آپ نے ظلم کر دیا ہے, آپ نے ملک سے غداری کر دی ہے, آپ نے وطن عزیز سے غداری کر دی ہے, آپ آئین سے باہر نکل گئے, آپ پتہ نہیں کس سے باہر نکل گئے, آپ ملک دشمن ہیں, اور اس کے بعد مار کر آپ کی فیملی کی دھجیاں اور آپ کا کاروبار تباہ کر لیا جائے گا. بٹ دیٹس ویری سیڈ کہ میڈیا میں اس طرح سے رپورٹ ہو رہا ہے. میں نے ایک دن انٹرویو کیا تھا لیفٹیننٹ جنرل جناب نعیم خالد لودھی صاحب کا. انہوں نے کہا تھا کہ میں ISPR صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ منیب فاروق صاحب کو منہ بند کروائیں. لٹرلی یہ ان کے الفاظ تھے کہ یہ سب سے زیادہ مسائل کی جڑ ہیں. اور بہرحال ان کا یہ جنرل صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ اپنی سوچ سامنے لے کر آتے ہیں اور سوچ کے مطابق بہت ساری خبریں دیتے ہیں. اب بھلے ہی اسٹیبلشمنٹ شاید ایسا سوچ رہی ہو یا پالیسیز کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں آیا بھی ہیں, نظر بھی آ رہا ہے, لیکن جس طریقے سے الفاظ ویلاگس کی صورت میں یا تجزیوں کی صورت میں عوام کے سامنے رکھے جاتے ہیں, وہ اداروں سے عوام کو دور کر رہے ہیں. یعنی وہ سننے والا کوئی بھی بندہ یا کسی بھی پارٹی کا سپورٹر ہوگا یا کوئی بھی ایک انڈیپینڈنٹ یا کانسٹیٹیوشنل سوچ رکھنے والا بندہ ہوگا, وہ سوالات اٹھائے گا اور بڑی سیریس قسم کے سوالات اٹھائے گا. اب ناظرین جو امریکہ میں ہو رہا ہے یہ بڑا سیریس نوعیت کا ہو رہا ہے. وہ کچھ عام ترین لوگوں سے بات چیت ہوئی ہے. ایک تو اوورسیز پاکستانیز برطانیہ کے اندر برطانوی پارلیمنٹ میں دوبارہ سے ہیئرنگ کرنے جا رہے ہیں, لیکن دوسری امریکہ کے اندر جو ولسن جو ایک ڈیموکریٹک ایکٹ لانے والا ہے, یہ بنیادی طور پر ایک پورا ڈرافٹ ہے اور اس کے ساتھ تمام تر ویڈیو ایویڈنس موجود ہے, اس کے اندر تمام تر ڈاکیومنٹری ایویڈنس موجود ہے, تمام تر ڈاکیومنٹس اس کے اندر اٹیچ ہیں, تمام تر رپورٹس اس کے اندر اٹیچ ہیں, پوری کہانی اس کے ساتھ اٹیچ ہے. اور اس میں باقاعدہ سے امریکن ایڈمنسٹریشن کے سامنے یہ رکھا جائے گا کہ پاکستان کے اندر جمہوریت خطرے میں ہے, ڈیموکریسی خطرے میں ہے, لہذا ان شخصیات کے اوپر 20 لوگوں کے نام دیے گئے ہیں, 20 لوگوں کی. اور یہ 20 لوگ کون ہیں یہ آپ مجھ سے بہتر گن سکتے ہیں. اور جو آپ سوچ رہے ہیں یہ ٹاپ کے اوپر نام ہے, جو آپ سوچ رہے ہیں ٹاپ کے اوپر نام ہے. تو جناب یہ ان سے کہانی شروع ہوگی اور نیچے تک آئے گی, اور 20 لوگوں کے اندر بیوروکریٹس بھی کچھ ایک شامل ہیں. ان کے اوپر پابندیوں کی بات چیت ہو رہی ہے, اور پھر جو قرارداد لے کر آ رہے ہیں وہ الگ سے لے کر آ رہے ہیں.
لہذا انٹرنیشنلی آپ کو محسوس ہوگا کہ چیزیں خراب ہو رہی. پھر جو آئی ایم ایف کا جو مشن ہے وہ یہاں پر موجود ہے, وہ چیزوں کو دیکھ رہا ہے. پھر جس طریقے سے بین الاقوامی جرنلسٹ پروٹیسٹ کو یا پیکا قوانین کے حوالے سے پاکستان میں آ کر احتجاج کر رہے ہیں, یہ چیزیں مزید خوفناک کڑمس اور کیوس پاکستان کے اندر نظر آ رہا ہے. مصطفیٰ کھوکھر صاحب نے پرسوں مجھے انٹرویو میں کہا تھا کہ یہ ملک انارکی کی طرف جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.